पिछले साल 90,000 तलबा और तालबात ने मेडिकल कॉलेजेस में दाखिले के लिए अप्लाई किया था, लेकिन पब्लिक सेक्टर में अराउंड 3,000 सीटें सिर्फ अवेलेबल हैं और इसी तरह प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में 3,500 सीटें अवेलेबल हैं। तो ये बाकी तकरीबन 84-85 हज़ार लोग बच्चे जो कि डॉक्टर्स बनना चाहते हैं वो कहाँ पर जाएंगे। तो इस गुफ्तगू में मैं आपको उन लोगों के लिए कुछ तरीके बताऊंगा। जैसा कि आप जानते हैं कि ये तमाम लोग, ये तमाम तलबा, इनके 60-65% नंबर से ज़्यादा नंबर हैं और ये तमाम लोग एक तकरीबन थोड़ा थोड़ा इनका फ़र्क है, इनकी इंटेलिजेंस का, इनकी यादाश्त का और इनकी लियाकत का। और मैं ये समझता हूँ कि 70% और 80% वाले बच्चे में कोई फ़र्क नहीं है। इसी तरह 80 और 90% वाले के अंदर कोई फ़र्क नहीं है। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि जो शख्स 60% से ज़्यादा नंबर ले सकता है वो किसी शोबे में भी अपने आप को नुमायाँ कर सकता है। इसलिए उनको डिसहार्ट होने की ज़रूरत नहीं है और हम सिर्फ़ एक अपनी नाकामियों को सिर्फ़ हुकूमत के सर पे ही ना डालें या प्राइवेट मेडिकल कॉलेज जिसकी जो जालिम गर्दी है इसके ऊपर ना डालें, बल्कि हमें इसके अलावा भी कुछ सोचना चाहिए। तो अगर आप लोग अपने दिल से ये तय कर चुके हैं कि आप डॉक्टर बनना चाहते हैं और आपके 65-60-65% से आपके ज़्यादा नंबर बनते हैं, तो कई एवेन्यूज़ मौजूद हैं और वो एवेन्यूज़ हैं कि अगर आपको अपने मुल्क में दाखला नहीं मिलता तो आप बैरून मुल्क ऐसी जगह पर जा सकते हैं जहाँ पर कि आपको सस्ता दाखला भी मिल सकता है और वो मयारी भी हो सकता है। तो इसमें आपने चाइना का तो अक्सर तस्करा सुना होगा, रशिया का आपने तस्करा सुना होगा, उसके बाद आपने ये सेंट्रल एशिया की रियासतों में आज़रबाईजान, उज़्बेकिस्तान, यहाँ पर जो मेडिकल कॉलेजेस हैं इनका भी सुना होगा। और इसके अंदर जो सबसे ज़्यादा इस वक्त जो मैंने डेटा इकट्ठा किया है तो साउथ अमेरिका के मेडिकल कॉलेजेस, जिसके अंदर के क्यूबा, ब्राज़ील, अर्जेंटाइन, चिली जैसे ममालिक शामिल हैं और जज़ायर गरबुल हिंद के अंदर कुछ शहर ऐसे हैं जहाँ पर के मेडिकल कॉलेजेस हैं और वो पाकिस्तान के मेडिकल कॉलेजेस से सस्ते हैं। लेकिन आपको इन तमाम मेडिकल कॉलेजेस में अप्लाई करते हुए इस बात को मद्देनज़र रखना पड़ेगा कि उन कॉलेजेस की रैंकिंग क्या है। अब चाइना के तमाम मेडिकल कॉलेजेस अच्छे नहीं हैं, तो ये आपको खुद से आपको ये जांचना पड़ेगा और ख़ुद से आपको ये ढूंढना पड़ेगा कि वो कौन से मेडिकल कॉलेजेस हैं जहाँ का के तलबा अच्छे मयारी हैं और जो कि दुनिया के किसी भी अगले इम्तिहान में वो कामयाब हो सकते हैं। तो इसी तरह चाइना में ये 3 या 4 मेडिकल कॉलेजेस ऐसे हैं जो कि पहले पीएमसी से पहले जो हमारी पीएमडीसी थी उसने भी रिकग्नाइज़ किए हुए थे। इसी तरह रशिया के कुछ कॉलेजेस ऐसे हैं जो कि इंग्लिश में तालीम देते हैं, वो आपको ख़ुद ढूंढना पड़ेगा और वो उसको भी पीएमडीसी पहले रिकग्नाइज़ करती थी। और सेंट्रल एशिया में और जज़ायर गरबुल हिंद में और साउथ अमेरिका में आप ऐसे मेडिकल कॉलेजेस देखें कि जहाँ के क्वालिफाइड डॉक्टर्स बेहतर
شو کر رہے ہیں، کیا وہ پلیب پاس کر سکتے ہیں، کیا وہ جو امریکن امتحان سٹیپس ہیں اس کو پاس کر سکتے ہیں. اور کچھ میڈیکل کالجز ساؤتھ امریکہ میں ایسے ہیں جو کہ 4 سال میں ایم ڈی کروا کے اور وہ امریکہ کے اندر اپنے طلباء کو بھیج دیتے ہیں، اور جو وہاں پر مقابلے کے امتحان میں شریک ہوتے ہیں جو کہ سٹیپس کہلاتا ہے، اور اس کے اندر وہ اچھا سکور کرتے ہیں اور ان کو وہاں پر ریزیڈنسیز مل جاتی ہے. کیونکہ امریکہ کے سسٹم میں وہ یہ نہیں دیکھتے کہ آپ نے ڈگری کیا کی ہے، کتنے نمبر لیے ہیں. ہاں، چند ریکگنائز جگہ ہونی چاہیے، اور پھر اگر ان کا امتحان آپ پاس کر لیں تو آپ ان کے کینڈیڈیٹس کے اور ان کے گریجویٹس کے آپ ایٹ پار آ جاتے ہیں. اسی طرح اگر آپ کے ان تمام میڈیکل کالجز کی ڈگری برطانیہ میں ریکگنائزڈ ہے تو آپ پلیب میں اپیئر ہو سکتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ وہاں کے تمام کالجز ہی خراب ہیں اور ان میں معیاری تعلیم نہیں دی جاتی، بلکہ چند میڈیکل کالجز بہت دل لگا کر پڑھائی کرواتے ہیں اور ایک اچھا گریجویٹ تیار کر سکتے ہیں جو کہ نہ صرف امریکن، برٹش، بلکہ پاکستان کا پی ایم سی کا بھی ٹیسٹ پاس کرنے کے قابل ہوتے ہیں. یہ دنیا سروائیول آف دی فٹسٹ کی ہے، اور آپ نے اپنے آپ کو فٹ رکھنا ہے کہ آپ کسی بھی امتحان میں اپنے آپ کو پیش کریں اور آپ پاس ہو جائیں. اور اگر آپ کسی کے مجبور کرنے پر میڈیکل فیلڈ میں نہیں جا رہے، آپ کا اپنا شوق ہے، تو آپ ان آلٹرنیٹ روٹس کو دیکھ سکتے ہیں. ورنہ اگر آپ کا رجحان ڈاکٹر بننے کا نہیں ہے تو اور بھی کئی ایسی فیلڈز ہیں جن میں جا کر آپ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. مثلاً آپ فزیکل تھیراپی کے اندر آپ ماسٹرز، بیچلر کے بعد ماسٹرز کر سکتے ہیں. سائیکالوجی میں آپ جا سکتے ہیں، اور بچیاں جو ہیں وہ نرسنگ کے اندر جا سکتی ہیں. اور یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ڈاکٹرز بننے کے بعد آپ کو نوکری کا پرابلم ہے، لیکن نرسز بننے کے بعد آپ کو نوکری کا قطعاً کوئی پرابلم نہیں ہے، اور وہ دن دور نہیں ہیں جبکہ نرسز کا پروفیشن ڈاکٹر سے زیادہ کمائے گا. اس کے علاوہ اور بہت سی فیلڈز ہیں جس کے اندر آپ جا سکتے ہیں، جیسے کہ بزنس ہے، ایم بی اے کریں، اور آپ مارکیٹنگ میں ہو یا چاہے سیلز میں ہو یا کچھ ہو، آپ اپنے آپ کو، آپ اپنی شخصیت کو اس کے اندر اجاگر کر سکتے ہیں. سوشل سائنسز میں آپ جا سکتے ہیں، آپ لٹریچر کی طرف جا سکتے ہیں، اور اس کے اندر آپ استاد بن سکتے ہیں، اور آپ سی ایس ایس کے اندر جا سکتے ہیں. آپ اتنے ذہین ہیں کہ آپ 65%، 70%، 80% نمبر حاصل کر سکتے ہیں، تو آپ اس مقابلے کے امتحان میں بھی جا سکتے ہیں. تو دل چھوٹا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کرے کہ حکومت ہمارے ان تمام بچے جو کہ بظاہر ہمیں ناکام لگتے ہیں ان کا کچھ انتظام کرے. نہیں تو یہ بچے اپنا انتظام خود کر سکتے ہیں اور اپنی ذہانت کو یہ اجاگر کر سکتے ہیں مختلف محکموں میں اور مختلف جگہوں پر جا کر. تو آپ دل چھوٹا نہ کریں، اور آپ جو میں نے آپ سے باتیں کہی ہیں اس کی طرف آپ دھیان دیجئے. انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی.